अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, पाकिस्तान में 12 घंटे पहले सिर्फ एक टीजर आया, फिल्म का एक टीजर, और वो ये था कि इमरान खान को जेल से निकालकर हस्पताल के अंदर शिफ्ट करें। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, एहसासात बदल गए नाज़रीन। नून लीग हलकान हो गई, चीखना चिल्लाना शुरू हो गई। साफी नाज़रीन उनके मुंह से झाग नहीं कर रहा है, लिटरली वो आसमान की तरफ देखकर नाज़रीन अपनी छातियां नोच रहे हैं। दीवारों के साथ टक्कर कोई साफी नाज़रीन दिलासे दे रहा है, कोई जर्नलिस्ट आकर कह रहे हैं कि इसको इसके साथ मिलाकर पढ़े, उसको उसके साथ मिलाकर पढ़े, कानून की इस शिक को शिक नंबर 23 को 24 के साथ मिलाकर पढ़े तो ये निकलता है बीच में से। अनबिलीवेबल। पाकिस्तान के जो वजीर कानून हैं वो आधी रात को आते हैं, कोर्ट इधर से लटक रहा है नाज़रीन, चेहरे की हवाइयां उड़ी हुई हैं, माइक नहीं लगा हुआ, कोई फ्रेम ठीक से नहीं बना हुआ। जिस तरह मैं आकर नाज़रीन बैठकर बस शुरू हो जाता हूं ऐसे टुंडा होकर, नाज़रीन वो भी टुंडे होकर बैठ गए और उन्होंने आकर ये कहा कि भाईजान मसला ये है कि नहीं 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 ये रिविजिट करें, इसको रिव्यू करें जनाब, ये चीजें ठीक नहीं है। साफी कह रहे हैं देखें जी उसको उसके साथ मिलाकर पढ़े। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है नाज़रीन, ये कहानी खत्म हो चुकी है नाज़रीन। खबरें सिर्फ दो हैं पाकिस्तान के अंदर, बाकी सारी नाज़रीन लंगर गप है, बाकी सारा शुगल है। पहली खबर यह है कि सिस्टम निजाम पाकिस्तान के अंदर कोलैप्स कर चुका है। इसकी पब्लिक डिक्लेरेशन हुई है, ऐलान हुआ है कि सिस्टम निजाम कोलैप्स कर चुका है। यह सिर्फ अब एक तमाशा है नाज़रीन जो लगा हुआ है, निजाम नहीं चला, निजाम फेल हो गया, खान को बाहर किया गया, सिस्टम पूरे का पूरा क्रिपल कर चुका है। लिहाजा वी नीड अ न्यू सिस्टम, एक नए निजाम की जरूरत है। इसकी क्लैरिटी के साथ एक अनाउंसमेंट की गई, ऐलान किया गया, ये मजाक नहीं था, ये अनाउंसमेंट थी, ये पैगाम दिया गया, बल्कि पब्लिकली डिक्लेयर किया गया कि भाई नया सिस्टम चाहिए, निजाम चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स चाहिए, सूबे चाहिए। और ये सब कुछ नाज़रीन तभी होगा जब एक अवाम का जेन्युइन रिप्रेजेंटेटिव जिसकी चारों सूबों के अंदर प्रेजेंस हो, जो वाकईतन नाज़रीन इस चीज को अंडरस्टैंड कर सके। तो खबर यह है कि सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। दूसरी खबर नाज़रीन जो है वो भी असल खबर ही है, वो ये है कि नाज़रीन पाकिस्तान के हालिया महीनों में, हालिया दिनों में बैनुल अक़वामी एग्रीमेंट्स हुए हैं, पाकिस्तान के इंटरनेशनल मुआहदे हुए हैं, सऊदी अरबिया के साथ, कुवैत के साथ, फिर सऊदी अरबिया और तुर्की के साथ। नाज़रीन ये मुआहदे नॉर्मल चीज नहीं है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और ये मुआहदे नाज़रीन सिर्फ डिफेंस के मुआहदे नहीं है, इनके अंदर स्टेबिलिटी शामिल है, इनके अंदर इकोनॉमी शामिल है, इनके अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी शामिल है नाज़रीन, इनके अंदर तमाम तर चीजें शामिल हैं। ये बात ध्यान में रखें कि पाकिस्तान के बड़े अहम तरीन बैनुल अक़वामी मुआहदे हो चुके हैं। और अब अगर आप बिग पिक्चर को उन बैनुल अक़वामी मुआहदों की नजर में देखें तो भाई जब तक आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं लेकर आएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स नहीं बनाएंगे, सिस्टम को, निजाम को जो बदबू मार रहा है नाज़रीन, जब तक इस मुर्दे को, इस निजाम को नहीं दफनाकर एक नई एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स खड़ी करके आगे नहीं लेकर जाएंगे, ये चीजें नहीं चलेंगी। लिहाजा ये जो इमरान खान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया है, ये बहुत बड़ा इवेंट है पाकिस्तान की तारीख का, और ये आगाज है पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े बड़े इवेंट्स का। अब नून लीग ने नाज़रीन रिव्यू पिटीशन दायर करवा दी है, उसके अंदर वो प्रिजनर रूल्स 1978 के बारे में बातचीत कर रहे हैं। हालांकि आईन पाकिस्तान नाज़रीन आर्टिकल 9 राइट टू लाइफ एंड राइट टू हेल्थ नाज़रीन बुनियादी तौर पर मेक श्योर करता है हर पाकिस्तानी की राइट टू लाइफ नाज़रीन। और नून लीग की नाज़रीन पॉलिटिक्स इस हद तक गिर गई है कि वो एक शख्स के ऊपर नाज़रीन जो 3 सालों से जेल के अंदर बंद है, और 3 सालों में नून लीग को नाज़रीन आप यूं कह सकते हैं कि मरोड़ मरोड़ के चूरी बनाकर नाज़रीन इनके मुंह में डाला गया। मुंह में डालने के बाद नाज़रीन 3-3.5 सालों के बाद आकर वो हलगान हो गए, वो कह रहे नहीं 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 नहीं, ये देखें, ये गलत हो, ये चीजें ठीक नहीं। दो साफी क्या कह रहे हैं मैं आपके सामने रख देता हूं और आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा। एक कामरान खान साहब, और आप जानते हैं कामरान खान साहब को भी, और दूसरे नाज़रीन फहद हुसैन साहब। ये इन दोनों की जो एनालिसिस हैं ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर, वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले नाज़रीन जो नईम साहब हैं, नईम भट्ट साहब, ARY न्यूज के इन्वेस्टिगेटिव सेल को हेड करते हैं, उन्होंने कहा कि 14 अगस्त को इमरान अहमद खान नियादी को उनके जो कोठी है, जो काल कोठड़ी है, वहां पर एक केक भेजा गया खान साहब को। बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। और वो जो केक इमरान खान को भेजा गया 14 अगस्त वाले दिन, इस बात को यकीनी बनाया गया कि वो वाला फ्लेवर हो जो खान पसंद करता है, और फिर उस बेकरी से मंगवाया जाए जिस बेकरी का केक इमरान खान पसंद करता है। वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट कि खान को 14 अगस्त वाले दिन वो केक भेजा गया कि वो उस बेकरी का और उसकी पसंद का नाज़रीन केक बाकायदा से इमरान खान को भेजा गया। फिर नाज़रीन गुज़श्ता 12 घंटों में हमने देखा कि शिफा अस्पताल के इर्द गिर्द नाज़रीन एक बड़ी प्रेजेंस नजर आई है, मुख्तलिफ यूट्यूबर्स की, जर्नलिस्टों की, साथियों की, फिर तहरीक इंसाफ की शख्सियात की, लोगों की बहुत सारी वीडियोस भी उन्होंने अपलोड किए वहां से जाकर। ऐसा इन्हें नहीं करना चाहिए नाज़रीन, ऐसा इन्हें नहीं करना चाहिए। इमरान खान को ज़ाहिर एक सिक्योरिटी रिस्क तो है। फिर नाज़रीन इमरान खान के हवाले से कोर्ट के अहकामात मौजूद हैं कि भाई आप उस अस्पताल के बाहर जाकर कोई एक माहौल नहीं क्रिएट करेंगे, वहां पर ऐसी सूरत हाल नहीं बना देंगे कि जहां पर एक आम बंदे को भी अपनी प्राइवेसी, या ज़्यादा लोग नाज़रीन ट्रीटमेंट करवाने आए हुए हैं, लोग परेशान है किस हाल में हैं, और हर जगह पर अगर कैमरे लगे हुए होंगे तो वो भी एक ठीक मैसेजिंग नहीं जाती, एक ठीक पैगाम रसानी भी नहीं है। वो फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की भी ये खिलाफ चीज है कि वहां पर जाकर लोग जमा हो।
لہٰذا ایسی کوئی بھی چیز جو آپ کو نظر آتی ہے برائے مہربانی اسے انکریج نہ کریں، انکریج بالکل نہ کریں۔ شفا اسپتال کو اگر آپ نے دیکھنا ہے، اس کی تیسری منزل دیکھنی ہے تو آپ گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں، آپ کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر جا کر دیکھ سکتے ہیں، شفا اسپتال ایک بلڈنگ ہے، ایک منزل ہے، دیٹس اٹ۔ تو مختلف جگہوں سے جا کر ناظرین اس کے شفا اسپتال کی گیٹس کے اوپر کیمرے لگا دینا، وہاں پر جا کر ٹک ٹاک بنانا، وہاں پر جا کر فلمانا ناظرین ان ساری چیزوں کو، تو وہ ایک جو پرائیویسی ہے ناظرین عام جو وہاں پر لوگ چیک کروانے آئے ہوئے ہیں، تو وہ اس کے بھی خلاف ہے، اور اس کے اوپر خاص قسم کا پروپیگنڈا بھی ہو رہا ہے۔ ایک پروپیگنڈا باقاعدہ سے شروع کروا دیا گیا کہ دیکھیں جی عمران خان کے لیے بہت زیادہ سیکیورٹی رسک ہے، چونکہ ہر جگہ پر کیمرے موجود ہیں، اور پھر ناظرین پاکستان کے اندر جو حالات بنے ہوئے ہیں، لہٰذا ایک خاص قسم کا پروپیگنڈا بھی ایسی ویڈیوز کو لے کر، ایسی فلموں کو لے کر ایک بنایا جا رہا ہے۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ یہ دو صحافی کیا کہہ رہے ہیں، ایک کامران خان صاحب اور دوسرے ناظرین فہد حسین صاحب۔ کامران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ سیاسی منظرنامے کے اوپر بہت بڑی پازیٹیو پیش رفت ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے۔ 3 سال بعد برف پگھلی ہے، 3 سال بعد برف پگھلی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ گورنمنٹ اس وقت باقاعدہ سے ایک کیمپین چلا رہی ہے، یا گورنمنٹ نہیں چلا رہی، پاکستان کے اندر ایک کیمپین چل رہی ہے گورننس کے حوالے سے، یعنی ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنے بھائی گورننس کے حوالے سے کہ بہتر گورننس ہو ملک کے اندر، اس کے حوالے سے کیمپین چل رہی ہے۔ تو ایسے ماحول کے اندر ناظرین جہاں پر کیمپین چل رہی ہے کہ پورے نظام کو، سسٹم کو ہی چینج کرنا ہے، وہاں پر ناظرین یہ سب سے پازیٹیو خبر ہے، اور یہ کامران خان صاحب کا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کامران خان از ویری مچ لنکڈ ود دا پاور کوریڈورز، ویری ویری مچ لنکڈ۔ شاید کوئی صحافی ناظرین اتنا پاکستان میں ہو جتنا کامران خان صاحب۔ فہد حسین صاحب اگین ون آف دا جرنلسٹ جو کہ آپ جانتے ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی فضا چینج ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے، یہ وقت ہے کہ پاکستان بہت بڑے بڑے پاکستان کے اندر فیصلے کرے، چونکہ پاکستان کی بین الاقوامی ساکھ بہت زیادہ بہتر ہوئی ہے، بگ پکچر کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور اس بڑی تصویر کے اندر تحریک انصاف بھی حصہ ڈالے ہے۔ تو ناظرین اگر جو بگ پکچر ایک آپ دیکھتے ہیں، بڑے کینوس کے اوپر آپ دیکھتے ہیں، تو پاکستان کے اندر ناظرین ایڈمنسٹریٹو یونٹس بننی ہے، پاکستان کے اندر مزید صوبے بننے ہیں، پاکستان کے اندر ناظرین 2 خاندانوں کا پولیٹیکل کنٹرول ختم کیا جائے گا، اسے نیوٹرلائز کیا جائے گا، تاکہ اس ملک کے اندر گورننس کے حوالے سے کچھ نہ کچھ سوچا جائے۔ دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ ہمارے بین الاقوامی معاہدے ہیں، اور ہم نے انہیں میٹیریلائز کرنا ہے ہر طریقے سے، ہر حال میں، سعودیہ کے ساتھ ہے، ترکی کے ساتھ۔ تو آپ کو ویسے کیا محسوس ہوتا ہے ناظرین کہ سعودی عربیہ ہو گیا، ترکی ہو گیا، یا کوئی بھی مشرق وسطیٰ کا ملک ہو گیا، جب بھی بات چیت ہو رہی ہوگی obviously سوال اٹھتے ہیں ناظرین کہ انٹرنل صورتحال کیا ہے؟ عمران خان ایک گلوبل خبر ہے، ایک بہت بڑی پاکستان کی شخصیت ہے، عمران خان کی پاکستان کے لیے کنٹریبیوشنز ہیں، ایک گلوبلی ریکگنائزڈ آئیکن ہے وہ۔ تو جب بھی کوئی بھی کسی بھی ملک کے ساتھ ویسے بھی معاہدہ ہوتا ہے ناظرین، تو وہ انٹرنل سچویشن کو، صورتحال کو، ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد، پرکھنے کے بعد، انڈرسٹینڈ کرنے کے بعد ہی جا کر ہوتا ہے، اس کے اوپر باقاعدہ سے پوری کی پوری رپورٹس اور تھنک ٹینک کام کرتے ہیں، اس کے بعد جا کر ناظرین یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ لہذا ناظرین نون لیگ کہہ رہی ہے کہ ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں، جی ہم نہیں مانیں گے۔ تو ناظرین یہ خان شفٹ بھی ہوگا، آپ دیکھیے گا ادھر ہسپتال میں، شفا اسپتال میں خان کا ایک بڑا بہترین ٹریٹمنٹ بھی ہوگا، اور یہاں سے سلولی کر کے راستے نکلیں گے جوڈیشری کے ذریعے، عدالت کے ذریعے ناظرین، پاکستان کی لولی لنگڑی جیسی بھی عدالتیں یہی راستہ نکالیں گی، اور یہاں سے ایک نئی پولیٹیکل کہانی پاکستان کے اندر آپ کو آہستہ آہستہ کر کے شروع ہوتی ہوئی محسوس ہوگی۔ نون لیگ ناظرین بہرحال ایک ریویو پٹیشن میں سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے، جہاں پر وہ پریزنر رولز کے بارے میں بات چیت کر رہی ہے۔ حالانکہ یہ صرف وہ میں دیکھ رہا تھا مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا ہے، انہوں نے کہا جناب یہ صرف ایک ڈرامہ ہی ہے، ٹیچر ہی ہے، باقی اس کے اندر کوئی ریالٹی نہیں، اس میں سے نکلنا شکلنا کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ صرف نون لیگ ظاہر ہے انہوں نے اپنے گند اپنے منہ کے اوپر مل لی ہیں، اور پریس ٹاکس بھی وہ آ کر کر رہے ہیں اور بات چیت بھی کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا سٹانس ابھی بڑا کلیئر ہے، بڑا زبردست ہے، سلیم مانوی والا ہوں، نبیل قبول صاحب ہوں، اور نبیل قبول صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ماضی میں بھی ایک رپورٹ دیکھی تھی جس میں کلچ پلیٹوں کا کوئی معاملہ تھا۔ بھائی کلچ پلیٹوں کا معاملہ نہیں تھا، وہ پلیٹلیٹس کا معاملہ تھا میاں نواز شریف صاحب کا۔ تو وہ دور کی بات ہے کہ میاں صاحب نے بعد میں کورونا میں بھی ماسک یہاں تک لگاتے تھے، یہاں سے اوپر نہیں لگاتے تھے، تو تھوڑی کے اوپر میاں صاحب کالا ماسک لگاتے تھے، باقی انہوں نے کورونا میں ایون ماسک بھی نہیں لگایا۔ اور پھر ناظرین پاکستان کے جو جرنلسٹ ہیں، صحافی ہیں، وہ تو بالکل ہی یعنی وہ تو کوئی الگ ہی ناظرین دنیا میں رہ رہے ہیں، وہ الگ ہی کہانیاں بیان کر رہے ہیں، اور نہیں ہو سکتا جی، اور نہیں ہو سکتا جی۔ خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے جی، اللہ حافظ۔